बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? हमारा सीरत का सिलसिला जो जारी है उसमें हमारी बात यहाँ तक पहुँची थी कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मदीना में मुसलमानों के दरमियान अख़ुवत का एक सिलसिला, एक रिश्ता कायम कर दिया था। और उसके बाद हालात ये बने कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सहाबाए किराम मदीना में बड़े इत्मीनान से रहना शुरू हो गए। और जिस तरह हमने तज़किरा किया पिछले कई एपिसोड्स में कि कुफ़ार मक्का ने मुसलमानों पे मक्का में बहुत जुल्म व सितम ढाया था, और उनका मकसद ये था कि जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथी हैं उनको किसी भी जगह पे चैन व करार से रहने ना दिया जाए। जब उन्होंने देखा कि जो मुसलमान हैं मदीना में बड़े इत्मीनान से रहना शुरू हो गए हैं, तो उनकी जो जोश इंतकाम थी वो दोबारा भड़क उठी, और उन्होंने इस सिलसिले में अब्दुल्ला बिन उबई को एक ख़त लिखा। अब्दुल्ला बिन उबई को इसलिए लिखा कि जो अब्दुल्ला बिन उबई था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से क़बल तमाम अंसार उसकी बादशाहत पे मुत्तफ़िक़ हो चुके थे। और ख़त में लिखा ये कि तुमने हमारे एक शख्स को पनाह दे रखी है, और हम तुमसे तकाज़ा ये करते हैं कि तुम उसके ख़िलाफ़ लड़ाई करो और उसको यहाँ से निकाल दो, मदीना से, अपने इलाके से निकाल दो। लेकिन अगर तुमने ये काम नहीं किया तो फिर हमारे साथ लड़ने के लिए तैयार हो जाओ। हम तुम्हारे जो जवान मर्द हैं उनको कत्ल कर देंगे और तुम्हारी औरतों की हुर्मत को पामाल करेंगे। ये धमकी बड़ी असर आमेज़ थी, बल्कि जो अब्दुल्ला बिन उबई था वो तो पहले ही किसी ऐसी ही बात का मुंतज़िर था। तो वो सीधा अपने साथियों के पास गया, अपने दोस्तों के पास गया, और उसको वो ख़त पढ़ के सुनाया और अपने तमाम लोगों को मुसलमानों के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए तैयार कर लिया। ऐसे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब ख़बर हुई तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ुद उनके पास जाते हैं और जाके उनसे कहते हैं कि तुम अपने भाइयों से लड़ना चाहते हो, कुफ़ार मक्का मिल के तुम्हारा उतना नुकसान नहीं कर सकते थे जितना तुम खुद अपना नुकसान करना चाहते हो। क्या तुम अपने भाइयों के ख़िलाफ़ लड़ना चाहते हो, उनको कत्ल करना चाहते हो? तो जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये बात कही तो उसके जो साथी थे और ख़ुद अब्दुल्ला बिन उबई था, उसके दिल पे इस बात ने असर किया, या फिर उसने इसी को बेहतर समझा कि अभी इस मामले को मौखर कर दिया जाए। और उसके तमाम साथी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात सुनने के बाद वहाँ से बिखर गए और ये मामला यहीं मौकूफ़ हो गया, ख़त्म हो गया। उसके बाद एक वाक़या ये पेश आया कि साद बिन माज़ रज़ी अल्लाह अन्हु मदीना से मक्का जाते हैं उम्रे की गर्ज़ से, और वहाँ जाके उमैया बिन खल्फ़ के पास क़याम करते हैं और उससे कहते हैं कि तुम जाओ खाना काबा में देखो कि मैं किस वक्त आसानी से उम्रा अदा कर सकता हूँ। तो वो साद बिन माज़ रज़ी अल्लाह अन्हु को दोपहर के वक्त अपने घर से लेकर निकला और खाना काबा में पहुँच गया। दौरान उम्रा हज़रत साद बिन माज़ रज़ी अल्लाह अन्हु का टकराव अबू जहल से हो जाता है, और वो उनसे कहता है कि तुमने हमारे लोगों को बना दे रखी है और तुम उनकी नुसरत करते हो, एआनत करते हो, मदद करते हो। और कहने लगा कि खुदा की कसम, अगर तुम आज उमैया के साथ न होते तो मैं देखता कि तुम किस तरह उम्रा अदा करते हो। तो साद बिन माज़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने जवाबन कहा कि अगर तुम हमें इस काम से रोकोगे तो हम तुम्हें इससे ज़्यादा बड़े काम से रोक देंगे। यानी जो तुम्हारी जो तजारती शाहराह है, जो मक्का से शाम जाती है, वो मदीना के पास से होके गुज़रती है, तो फिर तुम वहाँ से भी नहीं गुज़र सकोगे। तो उसके बाद हालात इस तरह के बने कि कुफ़ारे मक्का ने मुसलमानों को जो है वो धमकियाँ देना शुरू कर दी और कहने लगे कि तुम समझते हो कि तुम मदीना में आके बड़े इत्मीनान से रहने लगे हो, तो ये तुम्हारी भूल है। हम तुम पर वहाँ आके हमला करेंगे और आके तुम्हें जो है वो कत्ल करेंगे। इस तरह की बहुत सारी धमकी आमेज़ बातें कुफ़ार मक्का ने मुसलमानों से की। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ख़ुद अपने अहले ख़ाना की हिफाजत के लिए और मुसलमानों की हिफाजत के लिए उसके बाद रातों को जागा करते थे और मुसलमानों की हिफाजत के लिए जो है वो बेदार रहते थे। ऐसे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक रात जाग रहे थे और कहने लगे कि मेरा दिल चाहता है कि आज कोई शख्स आए और जो है वो मेरी पहरादारी का फ़रीज़ा सरअंजाम दे। तो ऐसे में तलवार की झंकार सुनाई देती है
دیکھتے ہیں تو حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ ہوتے ہیں، اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان سے آمد کی وجہ پوچھتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، مجھے آپ سے متعلق اندیشہ پیدا ہوا تو میں آپ کے پاس چلا آیا۔ تو اس رات انہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پہرہ داری کا فریضہ سر انجام دیا۔ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حفاظت اور تمام مسلمانوں کی حفاظت کا جو سلسلہ تھا وہ اس طرح جاری و ساری تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک آیت نازل فرمائی جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ یعصمک من الناس، اللہ تعالیٰ آپ کو لوگوں سے بچائے گا۔ تو اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تمام مسلمانوں سے کہا کہ اب آپ لوگ آرام سے اپنے گھروں کو جا سکتے ہیں، اب اللہ تعالیٰ میری حفاظت فرمائے گا۔ یہ جو سلسلہ تھا کفار مکہ کی دھمکیوں کا اور مسلمانوں کا اپنے آپ کو محفوظ کرنے کا، یہ سلسلہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صرف ذات تک محدود نہیں تھا، بلکہ تمام مسلمانوں کو اندیشہ لاحق تھا کہ جو کفار مکہ ہیں وہ حملہ کریں گے۔ اور یہی وجہ تھی کہ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ تمام مسلمان جب مدینہ میں آ گئے اور انصار نے ان کو رہنے کی جگہ دے دی، تب سے لے کے اس دن تک کوئی بھی مسلمان اپنی تلوار اور اپنے ہتھیاروں کے بغیر اپنے بستر پر نہیں جاتا تھا، نہیں سوتا تھا۔ تو یہ سلسلہ اس طرح جاری و ساری تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جنگ کی اجازت دی۔ اللہ تعالیٰ نے جو مسلمانوں کو جنگ کی اجازت دی تو وہ محض ایک اجازت تھی، اس جہاد کو یا اس جنگ کو اللہ تعالیٰ نے فرض قرار نہیں دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن کریم میں اُذِنَ لِلَّذِينَ يُقَاتَلُونَ بِأَنَّهُمْ ظُلِمُوا وَإِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ نَصْرِهِمْ لَقَدِيرٌ۔ تو اس آیت کے نزول کے بعد مسلمانوں کو جنگ کی اجازت مل گئی، اور اس آیت کے نزول کے بعد اللہ تعالیٰ نے پے در پے ایسی آیات نازل فرمائیں جس سے ثابت ہوتا ہے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ جو اجازت ہے اس کا مقصود فقط لڑائی یا جنگ نہیں ہے، بلکہ اس کا مقصد یہ ہے کہ جو اب باطل قوتیں ہیں، جو باطل کے لشکر ہیں، ان کا قلع کما کر دیا جائے اور ان کا خاتمہ کر دیا جائے۔ اور بہت سی آیات اس پر جو ہے وہ شاہد ہیں اور اس پر موجود ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنگ کی اجازت کے بعد جو حالات تھے وہ اس بات کی اجازت نہیں دیتے تھے کہ کفار کا جو ہے وہ ابھی سے ہی دو بدو مقابلہ کیا جائے، سامنا کیا جائے۔ تو ایسے میں ضرورت تھی بہت ساری حکمتیں اپنانے کی۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سلسلے میں دو کام کیے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے جو ان کی تجارتی شاہراہ تھی اس کو اپنی نظر میں رکھا، اس کو سامنے رکھا، اور اس سلسلے میں پہلا کام یہ کیا کہ اس شاہراہ پہ موجود جو قبائل تھے، جو لوگ بسنے والے تھے، ان کے ساتھ کچھ معاہدے کیے۔ اور دوسرا کام یہ کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اس شاہراہ پہ بہت سارے جو ہے وہ وفد بھیجے، بہت سارے لوگوں کو حالات معلوم کرنے کے لیے بھیجا، بہت سارے لوگوں کو جاسوسی کرنے کے لیے بھیجا۔ اور مقصود یہ تھا کہ جو تجارتی شاہراہ ہے اہل مکہ کی، اس کو سامنے رکھا جائے اور اس کے حوالے سے کوئی نہ کوئی حکمت عملی ترتیب دی جائے۔ وہ حکمت عملی کیا تھی اور وہ کس حد تک کارگر ثابت ہوئی، اور اس کے بعد جو حالات بنے اس پہ انشاءاللہ ہم بات کریں گے آئندہ ایپیسوڈ میں۔ ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔